वेल 12th क्लास स्टूडेंट्स, अब हमारा टॉपिक मार्केटिंग से रिलेटेड रहेगा। अब मार्केट क्या है? पहले मार्केट एक जगह को कहते थे जहाँ बाइंग एंड सेलिंग होती थी। दैट मीन्स एनी प्लेस वेयर गुड्स एंड सर्विसेज वर sold and purchased. But now marketing is any place, or marketing is any medium through which orders are booked and sales and purchases are done. Marketing can be even through telephone, through mail, through internet. So market is any medium through which buying and selling takes place. It is anywhere buyers and sellers where meet together to make a satisfactory sale. अब मार्केटिंग क्या है? Marketing is exchange transactions that take place between buyer and sellers. Yeah, marketing is concerned with all those activities which help to transfer the goods and services from producer to the ultimate consumer. यानी मार्केटिंग यूटिलिटी क्रिएट करता है, मैन्युफैक्चरिंग करता है, सर्विसेज क्रिएट करता है, गुड्स और सर्विसेज की मूवमेंट करता है, कंज्यूमर की नीड सेटिस्फाई करता है फॉर अ पर्टिकुलर price. So marketing is a total function which is concerned with not only product planning but development, pricing, packaging, advertising, selling, and so on. So marketing is a process through which place, time, and possession utilities are created. अब मार्केटिंग का जहाँ तक ताल्लुक है, इसमें मार्केटर कौन है? सेलर इज़ अ मार्केटर, कस्टमर इज़ एनी पर्सन who takes hold of goods or services. अब मार्केटिंग का जहाँ तक रोल का ताल्लुक है तो उसमें सबसे पहले तो बिजनेस की फाउंडेशन मार्केटिंग है, कि मार्केटिंग से ही प्रोडक्शन शुरू होती है और कंजप्शन ख़त्म होती है. यानी मार्केटिंग इज़ द प्रोसेस विच बिगिंस विद प्रोडक्शन एंड ends with consumer satisfaction or consumption. So it's a foundation of business. Marketing helps to increase the standard of living of product or the consumer. That means standard of living of a consumer marketing के थ्रू उसकी more and more wants को क्रिएट करके उनको सेटिस्फाई करके उसका जो जीवन का स्तर जो है, रहने का जो स्टैंडर्ड जो है वो बढ़ जाता है. सो मार्केट खाली उसकी कंज्यूमर नीड को ही नहीं देखती है, बट उस नीड को पूरा करके उसका जो रिजनेबल रेट्स के ऊपर स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग बढ़ा देती है. मार्केटिंग के होने से ट्रांसपोर्ट होता है, पैकेजिंग होती है, एडवर्टाइजिंग होती है, और भी बाकी फंक्शंस होते हैं, और ये सारे फंक्शंस जॉब देते हैं, एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट करती हैं. मार्केटिंग बिजनेस को इसकी सेल बढ़ाने में हेल्प करती है. कोई भी कंट्री जो है जहाँ मार्केटिंग एक अच्छा डेवलप्ड प्रोसेस है, कंट्री को फ़ायदा होगा, उससे नेशनल इनकम बढ़ेगी. कंज्यूमर सेटिस्फेक्शन देती है मार्केटिंग, और मार्केटिंग ही हेल्प करती है पूरी इंफॉर्मेशन देने में प्रोड्यूसर को, और प्रोड्यूसर फाइनली डिसाइड करता है व्हाट टू प्रोड्यूस, व्हेन टू प्रोड्यूस, हाउ टू प्रोड्यूस एंड हाउ मच टू प्रोड्यूस. अब मार्केटिंग के जहाँ तक फंक्शंस का ताल्लुक है, उसमें सबसे पहले मार्केटिंग जो है उसे इंफॉर्मेशन गैदर करनी पड़ती है, और इंफॉर्मेशन रिलेट करती है उस प्रोडक्ट की नीड की, कि कंज्यूमर क्या चाहता है, कैसा प्रोडक्ट चाहता है, उस प्रोडक्ट की लेबलिंग, ब्रांडिंग, पैकिंग कैसी होनी चाहिए, प्रमोशन उस प्रोडक्ट की कैसे करनी है. दिस इज़ द फर्स्ट इम्पॉर्टेंट फंक्शन ऑफ मार्केटिंग. उसके बाद मार्केटिंग प्लान करता है कि कौन से मेथड्स यूज़ किए जाएंगे जब प्रोडक्ट मार्केट में आएगा.
پھر پروڈکٹ ڈیزائن اور ڈیولپمنٹ. خالی پروڈکٹ مینوفیکچر کرنا ہی امپورٹنٹ نہیں ہے، کنزیومر کی نظروں میں اس کی ڈیزائننگ اور اس کی ڈیولپمنٹ امپورٹنٹ ہے. یہ نیکسٹ فنکشن ہے. دین اسٹینڈرڈائزیشن اینڈ گریڈنگ، ایک اسٹینڈرڈ کریٹ کرنا، مینٹین کرنا کوالٹی کا، اور گریڈنگ ABCD یہ بھی مارکیٹنگ کا فنکشن ہے. پھر برانڈنگ از دا پروسیس آف یوزنگ نیم اینڈ سمبلس. تو نام کی بیسس پہ ہی بہت سے پروڈکٹ بکتے ہیں، BPL، ماروتی، نائکی. تو یہ مارکیٹنگ کا فنکشن ہے کہ لوگ برانڈ کو دیکھتے ہیں، پھر یہ نہیں دیکھتے اس کی کوالٹی کیا ہے. دین پیکیجنگ اینڈ لیبلنگ. لیبل ایک پرٹیکولر پروڈکٹ پر انفارمیشن چپکا دینا اور پیکیج اس کو ریپر میں یا کسی ڈبے میں ایسے بند کرنا، یہ دونوں موسٹ امپورٹنٹ ہے. کیونکہ پیکنگ اور لیبلنگ جو ہے ایک امپورٹنٹ فنکشن اس لیے ہو جاتا ہے کہ پروڈکٹ کی پروموشن ہو جاتی. دین پروموشن کرنا پروڈکٹ کا، ایڈورٹائزنگ، پرسنل سیلنگ، پبلسٹی سے، سیلز پروموشن سے. یہ نیکسٹ فنکشن ہے مارکیٹنگ کا. پروڈکٹ پرائسنگ موسٹ امپورٹنٹ، ریزنیبل پرائس کے میتھڈس کا یوز کرنا اور اسٹریٹجیز یوز کرنا، یہ بھی امپورٹنٹ پارٹ ہے مارکیٹنگ کا. دین وی ہیو اسٹوریج اینڈ ویئر ہاؤسنگ، جہاں پر گڈس کو رکھنا، اور فائنلی ٹرانسپورٹ کرنا گڈس فرام پروڈیوسر ٹو دا کنزیومر. دس از آل مارکیٹنگ اور فنکشنز آف مارکیٹنگ. اب ان شارٹ ہم کہہ سکتے ہیں کہ مارکیٹنگ جو ایک پروسیس ہے، اور مارکیٹنگ مینجمنٹ از پلاننگ، آرگنائزنگ، ڈائریکٹنگ اینڈ کنٹرولنگ دا مارکیٹنگ فنکشن. Marketing management deals with managing the consumer needs in such a way that satisfaction reveals from the face of the consumer. Or in other words, we may say marketing management is just making satisfactory sale through after sales services, or it is the combination, it is the mixture of all those efforts which help to make a satisfactory sale. اب رہا مارکیٹنگ اور سیلنگ. دیکھیے مارکیٹنگ اور سیلنگ جو ہے دونوں الگ چیزیں ہیں. مارکیٹنگ ایک وائڈر کانسیپٹ ہے اور سیلنگ جو ہے ایک لمیٹڈ کانسیپٹ ہے. مارکیٹنگ کا مطلب ہے ایک فلاسفی، اور سیلنگ کا مطلب ہے سمپلی ایک ٹیکٹ، ایک اسٹریٹجی یوز کرنا. مارکیٹنگ کسٹمر اورینٹیڈ ہے، سیلنگ پروڈکٹ اورینٹیڈ ہے. مارکیٹنگ شروع ہو جاتی ہے مینوفیکچر سے پہلے، اور سیلنگ شروع ہوتی ہے جب پروڈکٹ بیچنا پڑتا ہے. پروڈکٹ پرائسنگ امپورٹنٹ فیکٹر ہے مارکیٹنگ کا، اور سیلنگ کا کام ہے پروفٹ کمانا. مارکیٹنگ جو ہے اس میں فیئر ٹریڈ پر پریکٹسز کی ایمانداری کیسے ڈیل کی جائے پروڈکٹ کی سیل میں. بٹ سیلنگ جو ہے سمپلی ریسٹرکٹیو انفیئر ٹریڈ پریکٹس، بھی مال بیچنا ہے کسی بھی قیمت پر، یہ اس کا مین آبجیکٹیو رہتا ہے. اب رہی بات مارکیٹنگ مکس کی. مارکیٹنگ مکس کا کانسیپٹ جو تھا میکارتھے نے دیا تھا. امریکن ایکسپرٹ تھا. 4 P's کانسیپٹ دیا تھا اس نے: پروڈکٹ، پرائس، پلیس اور پروموشن. تو اس نے کہا تھا مارکیٹنگ مکس از دا کمبینیشن آف دیز 4. ولیم اسٹینٹن کہتا ہے کہ مارکیٹنگ مکس includes combination of 4 inputs which help in marketing system. They are the price, the product,
the promotional activities and distribution activities. And the starting point is the product. अब जहाँ तक product का ताल्लुक है, anything which is offered for value in the market is a product. तो product के केस में product का range होना most important है. उसकी quality, quantity, weight, इन सब पर ध्यान देना, फिर उसकी पैकेज करना, उसको ब्रांड करना और फाइनली उसे लेबल करना. दिस इज ऑल प्रोडक्ट मिक्स. देन इज प्राइस मिक्स. अब प्राइस मिक्स में मार्केट के डिफरेंट मेथड्स का यूज़ करना प्राइसिंग के लिए, या प्राइसिंग स्ट्रेटजीज का यूज़ करना, जैसे स्किमिंग द प्राइस कि एकदम से हाई रेट पे बेच दो, या पेनिट्रेटिंग द प्राइस कि थोड़ी रेट से शुरू करो फिर रेट बढ़ाओ, फिर क्रेडिट पॉलिसीज, ये सारे प्राइस मिक्स में आते हैं. और प्लेस मिक्स में चैनल्स ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन कि माल एक प्रोड्यूसर से कंज्यूमर तक कैसे पहुंचेगा, क्या ज़ीरो लेवल से पहुंचेगा यानी डायरेक्टली मैन्युफैक्चरर बेचेगा कंज्यूमर को, कि लेवल्स होंगी, मैन्युफैक्चरर होलसेलर को, होलसेलर रिटेलर को, फिर कंज्यूमर को जाएगा, या मैन्युफैक्चरर होलसेलर को, फिर एजेंट के थ्रू रिटेलर को, और रिटेलर से कंज्यूमर को. तो डिफरेंट चैनल्स हैं जिनके थ्रू माल जाएगा. लेकिन इसके लिए इम्पॉर्टेंट ये है कि चैनल जो है बड़ा ही एफिशिएंट हो, चॉइस ऑफ चैनल, यानी दूसरा कीमत इतनी ना लगे उस पर, और इसके अलावा चैनल जो है वो फाइनली कंज्यूमर को सेटिस्फैक्शन दे. देन वी हैव द फोर्थ वन, प्रमोशन मिक्स, जिसमें एडवर्टाइजिंग, सेल्स प्रमोशन, पर्सनल सेलिंग, पब्लिसिटी और पब्लिक रिलेशंस आता है. तो एडवर्टाइजिंग क्या है कि नॉन पर्सनल मीडियम है जिसके थ्रू एक सेलर या एक स्पॉन्सर जो है सेटिस्फैक्ट्री सेल कंज्यूमर को करता है. सेल्स प्रमोशन टेक्निक्स डिफरेंट यूज़ करके, डिफरेंट मेथड्स को यूज़ करके प्रोडक्ट को बेचता है. पर्सनल सेलिंग फेस टू फेस. पब्लिसिटी सिंपली प्रोडक्ट के बारे में बात फैलाकर उसकी सेल करना. अब पब्लिसिटी इज नॉर्मली फ्री ऑफ कॉस्ट, बट एडवर्टाइजिंग हैज अ कॉस्ट. देन पब्लिक रिलेशंस, लोगों के साथ डायरेक्ट कांटेक्ट रखना टेलीफोन के थ्रू, पर्सनली, ताकि उनकी व्यूज़ रिकॉर्ड किए जाएं और अकॉर्डिंगली प्रोडक्ट की डेवलपमेंट की जाए. So this is all marketing mix. I think this will make you to understand what actually marketing is and how it works. Thank you.